बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साइंस की तरक्की और बढ़ते हुए वसाइल ने हमारे मुआशरे पर बहुत गहरे असरात मुरतब किए हैं। जहाँ साइंसी आलात ने सहूलियात पैदा की हैं, वहीं मर्द व ख़वातीन के लिए गुमराही का सामान भी पैदा हुआ है। लेकिन फिर भी मुफक्किरीन और मुहद्दिसीन का ये नजरिया है कि अगर कोई बंदा जन्नत की नेमतों और हूरों के बारे में अच्छी मालूमात हासिल कर ले तो इंसान जरूर गुनाहों से दूर होकर जन्नत हासिल करने की कोशिश करेगा। अगर इंसान को जन्नत की हूरों के बारे में इल्म हो जाए तो वो कभी भी दुनिया के मजों में नहीं अपनी जिंदगी बर्बाद करेगा। अल्लामा इब्ने कैम हूर के हुस्न व जमाल के तज़किरा इस तरह करते हैं कि जन्नत में मर्दों के लिए हूरें जो उनकी बीवियां होंगी वो जन्नती की हम उम्र होंगी। उसके रुखसार गुलाब और सेब की तरह प्यारे होंगे। उसके दांत चमकते हुए मोतियों की तरह दिखाई देंगे। उसकी कमर बारीक होगी। उसके चेहरे ऐसे खूबसूरत नजर आएंगे कि सूरज उनके चेहरों के गिर्द घूमता हुआ नजर आएगा। जब जन्नत की हूर मुस्कुराएगी तो उनके दांतों में चमक दिखाई देगी। जन्नती मर्द जब अपनी बीवी यानी हूर को देखेगा तो उसको हूर के चेहरे में अपना चेहरा नजर आएगा जैसे वो आईना देख रहा है। इस तरह जन्नत की हूर का चेहरा साफ और शफाफ होगा। अगर जन्नत की हूर जमीन की तरफ आ जाए तो जमीन और आसमान खुशबू से भर जाएंगे। जमीन और आसमान की हर चीज अल्लाह के जिक्र में मशगूल हो जाएगी। दुनिया और आसमान में सारी चीजें हूर के नूर से चमक उठेंगी। जमीन पर जो भी चीज होगी वो खुदा पर ईमान ले आएगी। उसने जो सर पर दुबत्ता लिया होगा वो दुनिया की हर चीज से बहुत बेहतर होगा। हूरें जन्नती की हर ख्वाहिश पूरी करेंगी। जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा जन्नती हूर का हुस्न दोबाला होता जाएगा और वो जन्नती मर्द की मोहब्बत में इजाफा करती जाएगी। जन्नती हूर हैज विलादत और नफास से पाक होगी। जन्नती हूर पेशाब पखाना और जिस्मानी मैल कुचैल से भी पाक होगी। वो हर वक्त खूबसूरत और हसीन और जमील नजर आएगी। ना तो बूढ़ी होगी ना उसका लिबास पुराना होगा। मर्द को जन्नत में जो हूर मिलेगी वो अपने मर्द के अलावा किसी की तरफ नजर उठाकर ना देखेगी। उसका ध्यान हर वक्त अपने खामन की तरफ होगा। वो अपने खामन के सिवा किसी की तरफ आंख उठाकर ना देखेगी। वो आदमी भी अपनी बीवी यानी हूर के अलावा किसी की तरफ ना देखेगा, क्योंकि हूर अपने मर्द को कोई ऐसा मौका ही ना देगी। वो हर वक्त उसे अपने प्यार में जकड़ लेगी। हूर अपने खामंद को हर तरह की सहूलत मुयस्सर करेगी। जन्नत की हूर को कभी भी किसी ने हाथ ना लगाया होगा। कुरान पाक में अल्लाह पाक का इरशाद है, ए मोहम्मद आप खुशखबरी दें उन लोगों को जो ईमान लाए और उन्होंने अच्छे अमाल किए। बेशक उनके लिए ऐसे बागात हैं जिनके नीचे से नहरें चलती होंगी। जब उनको फल खाने के दिल करेगा तो वो कहेंगे ये तो वही हैं जो हमको इससे पहले दिए गए। वो पहले फल से मिलते जुलते होंगे और उनके लिए जन्नत में पाकीज़ा बीबियां होंगी और वो उसमें हमेशा रहेंगे। नाज़रीन गिरामी, हूर की तख्लीक के बारे में हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुरैन को जाफरान से पैदा किया गया। हजरत अबू सलमा फरमाते हैं कि जन्नत में ऐसी बीवियां होंगी जिनको हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत अम्मा हव्वा ने नहीं जना होगा, बल्कि अल्लाह ने हूर को जाफरान से पैदा किया होगा। हजरत जैद बिन अबी सलमा फरमाते हैं कि अल्लाह ने हुरैन को मट्टी से पैदा नहीं किया, बल्कि हूर को कस्तूरी, काफूर और जाफरान से पैदा किया। एक दफा एक सहाबी ने नबी करीम से पूछा कि जन्नती हूर को अल्लाह ने कैसा पैदा किया। रसूल अल्लाह ने इरशाद फरमाया, हूरों को 3 चीजों से पैदा किया गया है। हूर का निचला हिस्सा मुश्क यानी कस्तूरी से बनाया गया है। उसका दरमियानी हिस्सा अंबर से पैदा किया गया और उसका ऊपर का हिस्सा काफूर से बनाया गया है। उनके बाल स्याह नूर से बनाए गए हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने हजरत जिब्राइल से दरियाफ्त किया कि अल्लाह ताला ने हुरैन को किस तरह पैदा किया, तो हजरत जिब्राइल ने फरमाया कि अल्लाह ने उनको अंबर और जाफरान से पैदा किया है। फिर उनके ऊपर खैमे नस्ब कर दिए जाते हैं। अल्लाह ताला उनके पिस्तानों को सफेद रंग की कस्तूरी से पैदा फरमाता है और फिर बाकी बदन को तामीर करता है। हजरत इब्ने अब्बास बयान करते हैं कि अल्लाह ने हूर को पाँव और घुटनों तक जाफरान से बनाया। उनके जिस्म को गर्दन तक चमकने वाले अंबर से पैदा किया। उसकी गर्दन से सर सफेद काफूर से पैदा किया। हूर अपने ऊपर 70 पोशाकें लिए होगी। जब वो सामने आएगी तो इर्द गिर्द की सब चीजें रोशन हो जाएंगी। जब वो करीब आएंगी तो उनका जिस्म उन कपड़ों से दिखाई देगा। हूरों के बालों पर कस्तूरी की चोटियां होंगी जिनको उठाने के लिए एक नौकरानी होगी। हुरैन कहेंगे कि ये इनाम है अच्छे अमाल करने वालों का।
حضرت ابن الحواری حورین کو حسن و جمال خدا کی قدرت سے پیدا کیا گیا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ ان کو بناتا تھا تو ان پر خیمہ نصب کرتا تھا۔ حضرت خالد بن ولید سے مروی ہے کہ میں نے رسول اللہ کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، اہل جنت کے سیبوں میں سے ایک سیب کو پکڑے گا، وہ سیب اس کے ہاتھ میں کھل جائے گا، اس سے ایک حور نکلے گی، اور اگر وہ سورج کی طرف دیکھ لے تو سورج بھی اس کے نور کو سلام پیش کرے گا، جبکہ سیب سے تو حور نکلنے کی وجہ سے اس میں کوئی کمی باقی نہیں رہے گی۔ ایک بندے نے دریافت کیا، کیا بات ہے، اس سیب سے حور نکلے گی، اس میں کمی بھی واقع نہیں ہوگی؟ تو حضرت خالد نے فرمایا ایسا ہی ہوگا۔ اس کی مثال اس طرح ہے کہ چراغ سے چراغ روشن کیا جاتا ہے تو اس کی روشنی میں کمی نہیں ہوتی، کیونکہ خدا جو چاہتا ہے وہ کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کچھ کرنے پر قادر ہے۔ حضرت اقما سے مروی ہے کہ رسول اللہ کا فرمان ہے کہ جنت کی حوروں کی تعداد تم سے زیادہ ہوگی، وہ خاوندوں کے لیے دعا کرتی ہوں گی کہ اے اللہ میرے اس خاوند کے دین کے معاملات میں اس کی مدد فرما، اس کے دل کو دین سے روشن فرما، یا الرحمن الرحیم اس کو ہم تک پہنچا دے۔ حضرت معاذ بن جبل سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، دنیا میں جب بھی کوئی عورت دنیا میں اپنے خاوند کو دکھ دیتی ہے تو اس مرد کی بیوی جو جنت میں حور ہوگی وہ کہتی ہے اللہ تم کو قتل کرے، اس خاوند کو دکھ مت پہنچا، یہ مرد تمہارے پاس کچھ عرصے کے لیے ہمارا مہمان ہے، وہ وقت بہت نزدیک ہے، یہ مرد جب تمہیں چھوڑ کر ہمارے پاس آ جائے گا۔ حضرت ابن زید سے مروی ہے کہ جنت کی حور کو اللہ کی طرف سے حکم ہوتا ہے، کیا تم اپنے خاوند کو دیکھنا چاہتی ہو جو ابھی دنیا میں ہے؟ وہ کہتی ہے اے میرے خدا کیوں نہیں، میں اپنے خاوند کو ضرور دیکھنا چاہتی ہوں۔ تو اللہ پاک اس کے تمام پردے ہٹا دیتا ہے، اس حور اور اس کے خاوند کے درمیان دروازے کھول دیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ اس کو دیکھ کر پہچان جاتی ہے، وہ اپنے خاوند کو بے چینی سے دیکھتی رہتی ہے، وہ اسے دیکھ کر دیر سے آنے والا کہتی ہے۔ جنت کی حورین اپنے خاوند کا اس قدر انتظار کر رہی ہیں کہ جیسے دنیا میں مرد جب گھر سے دور جاتے ہیں تو اس کی بیوی اپنے خاوند کا انتظار میں بے چین ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو جنت میں سب سے پہلے داخل ہوں گے ان کے چہرے 14ویں رات کے چاند کی طرح روشن دکھائی دیں گے۔ اس شخص کے لیے جنت میں 2 حوریں ہوں گی، ان کا جسم کپڑوں کی باریکی کی وجہ سے نظر آئے گا، ان کی پنیوں کا گودا گوشت سے بھرا ہوا نظر آئے گا، جنت میں کوئی بھی شخص بغیر خانہ کے نہ ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جو بندہ جنت میں سب سے ادنا ہوگا اس کے لیے بھی 80,000 جنت میں نوکر ہوں گے، اس کی 72 بیویاں ہوں گی، ہر ایک جنتی کے لیے یاقوت کا ایک کنبہ نصب کیا جائے گا جس کی لمبائی جامعہ سے سناوا تک ہوگی، اور پھر جنت اور اس کی نعمتیں ہمیشہ رہنے والی ہیں، یہ دنیا تو عارضی ہے، آخرت کی زندگی ہی مستقل ہے جو کبھی نہ ختم ہونے والی ہے۔ یہ سب کچھ انسانوں کے اپنے آپ پر ہے کہ وہ اچھے کام کر کے جنت میں اعلیٰ مقام حاصل کرنا چاہتے ہیں یا پھر اس دنیا میں برے اعمال کر کے ہی اپنی آخرت کو تباہ کرنا چاہتے ہیں۔